بلندے جی بلند مل کے چاہو نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری، حلال موالی مل کے نعرہ حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، آل محمد دشمنات لعنت، اہل بیت تمام دشمنات لعنت، بی بی سیدہ دے قاتلات لعنت، صلوات پڑھو باوازی بلند۔ التماس دعا بر حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم کل حجت ابن الحسن علیہ السلام، صلوات کالے والا یبائے فیہا وفی کل ساعت من سات لیل والنہار ولیوں وحافظوں وقائدوں وناصروں ودلیلوں وعین نہتا دس کے نہ ہو اجزکات انوات متیہو فیہا طویلہ یہ رب محمد وآل محمد رب صلی اللہ محمد وآل محمد وجیل فرجاک قائم آل محمد ہمارے پاس جو لفظوں کے پھول ہوتے ہیں، نظم اللہ توجہ فرمانیے، ہمارے پاس جو لفظوں کے پھول ہوتے ہیں، قسم خدا کی وہ سارے نزول ہوتے، قسم خدا کی وہ سارے نزول ہوتے ہیں، توجہ، قسم خدا کی وہ سارے نزول ہوتے ہیں، ادبیاں گناہگار ہیں لیکن ہم اتنا جانتے ہیں، بولو کیا جانتے ہیں؟ علی کے بغض میں سجدے فضول ہوتے، مل کے سلوات۔ اگر تاری اجازت ہوئے تا میں امام حسین دی عظمت کو صرف فرما جا سلوات پڑھو باواز بلند۔ توحید دا مقدہ ہے، پرویش آجی دعا فرمائے سو، توحید دا مقدہ ہے حاجتی گواہ حسین، توحید دا مقدہ ہے حاجتی گواہ حسین، شجبات دی گل نہیں جیوے ہائے جگہ خدائے اوے ہائے جگہ حسین جیوے ہائے
जगह खुदाए उमें है जगह हुसैन। कोई तजी नहीं, कोई तशरी नहीं, डायरेक्ट शेख पन्ने लंगे दे मिल दे अगशायते हवाले, अगशायते हवाले बाबे देवांग मोला जगते यतीम पाले, जगते हैं यतीम पाले। बाबा जी वाल होया क्या है? आदम आदम दे मालकू भी ओ देंदा गिज़ा हुसैन। आदम दे मालकू भी देंदा गिज़ा हुसैन। मिलके सलवा नज़म अल्लाह तवज्जो फरमानिए। प्यू नेंद नाल रब दी मर्ज़ी खरीद कीती। दुआ फरमाए तो मर्ज़ी खरीद कीती। ई सजदे नाल सारी वादत खरीद कीते, वादत खरीद कीते। अल्लाह उठाई मिलसी ओ जिथा कर बला हुसैन। अल्लाह उठाई मिलसी जिथा कर बला हुसैन। बाबा जी को इंदी कई गल लाशा दिखे के ओहले लुकदी वदी शिमर तो। लाशा दिखे के ओहले, लाशा दिखे के ओहले लुकदी वदी शिमर तो, लुकदी वदी शिमर तो। तुर तो देख रोंदी गोली है कर ज़ुहैर को, गोली है कर ज़ुहैर को। बाबा जी को इंदी कई गल बच पोवे धी सकीना ओ या मांगे दुआ हुसैन। जगह बंदा आज तक नहीं बना एक वैंदा इजाफा करना। क्या लोटे हाल देवा ते कुधी तक दिखाए, ते कुधी तक दिखाए है। दुखी रात समय सगी नहीं जालिम जेल है, जालिम जेल है। तर खून नाल थी गए ओ चेहरा उंदा हुसैन। रख भेड़ दी मैया तुक झोली बिच बैठा रोंदा पीर सजा दे, बैठा धूप पुंजे दे। हाय वो चेहरे दुओ ना लपगी पा आबादे दिठे सोरेख निशान रुख साराते। आई शाम गरीब यादे, गरीबा दे आरमान है ना करवा सगिया वो तेरे मैयत घुमाए आजाद। मोला सजाद अरमान है ना करवा सगिया वो तेरे मैयत घुमाए आजाद। मोला सजाद भेद मई अरमान है ना करवा सगिया वो तेरे मैयत घुमाए आजाद। बाबा जी मोला सजाद भेद मैयत चाह के तू गए चंद कदम दे फासले गए। सैयदा दे अम्मा
माग वंजा दोबार मेरी भेंग द मैयत को कम दे बीबी दी आवाज ने इंदी मैयत च खौफ है कातिल दा ई कुहानल बचगा लाचा इंदी मैयत च खौफ है कातिल दा ई कुहानल बचगा लाचा इंदे गाल तू हाथ नहीं आज थी दे ई को इवें मंज दफना चा ई शाम दी छोटी सैयदादी दा जिंदान च मैयाद हम चाचा वद लुकी आई कबा बगा के बचगा उंदा आप निशान मिटा चा साल दे बाद बाबे दा साग जिंदान चाहे बीबी खाक ते सुती पई मुला सजाद दी आवाज ने भेंग बाबा मिल गई मेरी सैन दी अखा बांध गए दुए हाथ वदा के आदे सजाद भिगागा साग मेरे सीने ते दुख प्यू को सुगेंदिया ओ माए बुढ़गी थी गईया बाबे कुड़ा सेंदिया बाबा जी प्यू दे साई कुहान ला के बीबी पहला वह काई क्या दिए बाबा तेरे कातिल ने मैं को इतना मारा है ओ मेरी दीद भी मक गई है हर पासे बाबा तेरे कातिल ने मैं को इतना मारा है ओ मेरी दीद भी मक गई है हर पासे अंधारा है बीबी दी आवाज नहीं है अकबर दा जख्मी बाबा जी में अकबर गोलाता है सजाद गुलेंदिया ओ जिंदान च कई वारी मैं झगवे दिया बीबी दी आवाज नहीं अकबर दा जख्मी बाबा ओ मेरा मजलूम बाबा मैं ते कुड़सनिया मेरे दो लथ किवें बीबी दी आवाज ने दो ऋषि मेघ लुटे ना बाबा दसा सकदी ए हशक दरी तोगी माए दोगना